अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मिट्टी की मोहब्बत में हम आशुफ्ता सरों ने वो कर्ज उतारे हैं जो वाजिब भी नहीं थे। ये शेर बड़ा सही तौर पर फिट आता है इमरान रियाज खान पर। इमरान रियाज खान जो कि एक सहाफ़ी है, इमरान रियाज खान जो कि अपने यूट्यूब चैनल पर बाआवाज़ बुलंद तमाम पाकिस्तानियों की आवाज़ बने हुए थे। इमरान रियाज खान जिनका ये मानना था कि बोलना उनका हक है और कोई उनसे ये हक छीन नहीं सकता। इमरान रियाज खान जो ये समझते थे कि पाकिस्तानी अवाम का ये हक है कि वो अपने मुंतखब नुमाइंदे चुने और वही उनको इक़्तिदार से अलग करने की मिजाज भी है। इमरान रियाज खान वो शख्स कि जो ये कहता था कि वो अपनी मर्जी से लड़ाई में उतरा है और अपनी मर्जी से ही लड़ाई छोड़कर जाएगा। इमरान रियाज खान वो शख्स कि जिस पर बेइंतहा तनकीद भी की गई कि आप तो किसी पार्टी के सियासी कारकुन बन चुके हैं, आप तो ऐसा लगता है कि किसी पार्टी को ऑफिशियली नहीं बल्कि गैर एलानिया तौर पर सिर्फ ज्वाइन कर चुके हैं और उन्हीं के माउथ पीस बन के रह गए हैं। इमरान रियाज खान के ऊपर बहुत सी तनकीद होती रही, ये भी कि जनाब आपको तो इस्टेब्लिशमेंट ने ही बनाया, आप तो उन्हीं के मरहूने मिन्नत हैं और ये तमाम तर कामयाबी तो बेसिकली उन्होंने ही आप तक पहुंचाई है। इमरान रियाज खान के ऊपर हर तरह की तनकीद भी हुई और बहुत सारे लोग उनके बेपनाह फ़ैन भी हैं और ये हकीकत है कि लाखों करोड़ों लोग दुनिया भर में उनको सुनते हैं और देखते हैं। इमरान रियाज खान को जिस तरह से 4 महीने पहले अगवा कर लिया गया, लापता कर दिया गया, वो सब ने देखा, लेकिन फिर उसके बाद हमने एक मुजरिमाना खामोशी देखी। हमने देखा कि वो लोग जो पहले उनको बहुत ज़्यादा सराहते थे एकदम खामोश हो गए। कुछ तो ऐसा लगा कि शायद खुद खौफजदा हो गए और कुछ मसलहतन खामोश हो गए, लेकिन अल्टीमेटली हमने देखा कि कुछ लोग ज़रूर ऐसे थे जो फिर भी इस जबर और घुटन के माहौल में भी आवाज़ उठाते रहे। इमरान रियाज खान के हवाले से आज सुबह ही सुबह ये बहुत अच्छी खबर आई कि इमरान रियाज भाई अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से अपने घर वापस पहुंच चुके हैं। उनकी रिहाई कैसे अमल में आई, वो 4 महीने कहाँ पर थे, उनके साथ क्या बीती और क्या वो किसी शराइत के तहत रिहा किए गए हैं, ये वो सवालात हैं जो हर कोई जानना चाहता है और हर कोई इस बात का मुंतज़िर होगा कि इमरान रियाज जल्दी से कोई वीडियो बनाएं या फिर किसी को इंटरव्यू दें और उसमें ये तमाम बातें गोश गुजार कर दें। मेरी आप लोगों से कुछ रिक्वेस्ट हैं इस मौके के ऊपर। इमरान रियाज भाई ने अपने हिस्से से बहुत बढ़कर तकलीफ उठाई है। वो कोई जिद्दोजहद या कोई खुद लीडर नहीं थे, ना उन्होंने कोई वज़ीर आज़म बनना था, ना ही वो किसी पार्टी में किसी वजारत के ख्वाहां थे, लेकिन वो सिर्फ अपने पेशे के साथ जो उनका प्रोफेशन है उसके साथ इंसाफ कर रहे थे, उसके जिद्दोजहद कर रहे थे। उनका ख्याल ये था कि ये उनके ऊपर लाजिम है कि वो हक और सच की बात करें, भले उनके लिए उन्हें कितनी ही मुश्किलात से क्यों ना गुजरना पड़े। और उन्होंने फिर ये साबित भी किया कि जितनी मर्जी मुश्किलात आईं उन्होंने उनको सहा। ये नहीं हुआ कि वो एक आध दिन में ही घबरा गए हों, ये नहीं हुआ कि उन्हें पता नहीं था कि जनाब उनके साथ क्या हो सकता है। उन्हें बिल्कुल मालूम था कि उनके साथ क्या हो सकता है, हत्ता कि उनकी जान को भी खतरा था। उनको बहुत से थ्रेट्स मिल रहे थे, उन्हें मालूम था कि उनकी फैमिली भी शायद सेफ ना हो। उनको ये भी मालूम था कि अगर अब की बार उन्हें पकड़ा गया तो ना जाने वापस रिहा किया जाएगा या फिर उनको खुदा न खास्ता उनकी जान को भी खतरा हो सकता था। लेकिन इन तमाम तर खदशों के बावजूद भी वो बोलते रहे, आवाज़ उठाते रहे। जो उनको बेहतर लगता था, जो उन्हें हक सच लगता था, जो वो समझते थे कि सही और दुरुस्त बात है, जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाना चाहिए, वो करते रहे। और अल्टीमेटली फिर उन्हें उसकी सज़ा भी मिली और सज़ा भुगती उन्होंने, ना सिर्फ उन्होंने बल्कि उनकी पूरी फैमिली ने भुगती। और उसके बाद कुछ लोग ऐसे ज़रूर थे जो आवाज़ उठाते रहे, कुछ लोग दिल में दुआ करते रहे, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि इमरान रियाज खैरियत से घर पहुंच चुके हैं। उनकी फैमिली ने, उनके लॉयर ने हर तरह से तस्दीक कर दी। लेकिन अब इस सारे वाक़े से हमें कुछ चीज़ें एनालाइज करने की ज़रूरत है। एक तो ये बात है कि गैर ज़रूरी तौर पर मैं समझती हूँ कि बहुत सारे लोगों को चाहिए कि मसलहतन इस वक्त हालात का तकाजा ये है कि इमरान रियाज भाई के ऊपर ज़्यादा प्रेशर ना डालें, कि उनसे बहुत सारी तफसीलात जानने की कोशिश करें। हम सब बहुत बेहतर अंदाज से जानते हैं कि वो कहाँ पर हो सकते हैं, उनके साथ क्या बीती हो सकती है। तो बेहतर ये है कि हम उनको किसी और मुश्किल में डालें कि वो कुछ कहें और फिर किसी और नई मुश्किल में धर लिए जाएं। उससे बेहतर ये है कि इसी बात पे शुक्र मनाइए और उनकी फैमिली को भी शुक्र मनाने दीजिए कि वो खैरियत से घर आ गए हैं, पहली बात। दूसरी बात ये कि बहुत सारे लोग उनको जज करने की कोशिश करेंगे कि वो वापस आकर
کتنے بدل گئے ہیں، کیا تبدیلی آئی ہے، کیا ان کا کوئی سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا یا ان کے موقف میں کوئی تبدیلی آئی ہے. تو اس پر بھی میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ پلیز انہیں اس موقع پر جج نہ کیجیے. بہتر یہ ہوگا کہ آپ لوگ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ کے ساتھ یہ گزرے، اگر آپ کے ساتھ یہ بیتے تو پھر آپ کیا کرتے. اس وقت سب سے زیادہ ضروری یہ تھا کہ وہ بخیر و عافیت گھر پہنچ جائیں. وہ الحمدللہ وہ پہنچ چکے ہیں. جہاں تک ان کی ڈٹرمنیشن کا یا ان کے کاز کے ساتھ ان کی کمٹمنٹ کا تعلق ہے تو وہ پروو کر چکے ہیں، انہیں مزید پروو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بڑا کم کسی صحافی نے اس طرح پروو کیا ہوگا جیسے عمران ریاض نے پروو کیا. تو وہ یہ پروو کر چکے ہیں کہ وہ اپنا حق سرنڈر کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، اسی لیے اتنا وقت لگا کہ ان کو باہر آنا پڑا. لیکن اب میرا خیال ہے کہ جو بھی ان کے معاملات طے پائے ہوں گے، جس طرح بھی ان کی رہائی عمل میں آئی ہوگی، اس سے یہ بات تو ضرور طے شدہ ہے کہ اگر وہ کچھ محتاط ہوتے ہیں یا اگر وہ کسی حوالے سے کچھ چیزوں کے اوپر خاموش بھی ہوتے ہیں تو برائے مہربانی انہیں جج نہ کریں، کیونکہ وہ جس تکلیف سے گزر کر آئے ہیں اس کا آپ لوگ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. ویسے تو مجھے یقین ہے کہ جس طرح کے وہ لائن ہیں وہ مشکل ہے کہ ان کا کوئی سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو، اور لیکن اگر کوئی مصلحتاً کچھ روز کے لیے اگر وہ خاموش بھی ہوتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ ان باتوں کے اوپر جج کرنا بنتا نہیں ہے، خاص طور پر اس قوم کا، ان لوگوں کا کہ جو ٹھیک سے ڈھنگ سے آواز تک نہ اٹھا سکیں، جو اپنے حق کے لیے باہر نہ نکل سکیں. تو میرا خیال ہے ان کو یہ بھی حق نہیں ہے کہ وہ پھر کسی کو جج کریں. اور ایک اور بات جو میں کرنا چاہتی ہوں کہ یہ شرم کا مقام ہے تمام صحافتی تنظیموں کے لیے بھی. جو آواز ان کے لیے اٹھائی جانی چاہیے تھی وہ نہیں اٹھائی گئی. جو مؤثر آواز ہم سب کو بننا چاہیے تھا وہ ہم نہیں بنے. جتنا احتجاج ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہوا. بہت سارے لوگوں نے یہ ضرور کیا کہ جب بھی کوئی اہم انٹرویوز ہوئے تو ان سے یہ سوالات کیے، پوچھا کہ عمران ریاض کہاں ہیں. کچھ لوگوں نے اپنے یوٹیوب کے اوپر مسلسل آواز اٹھائی، کچھ لوگوں نے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر مسلسل آواز اٹھائی. یہ بات درست ہے اور ان کی کاوشیں ہونی بھی چاہیے تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بات درست ہے کہ جتنا زیادہ اس کے اوپر ٹی وی چینلز کو شور مچانا چاہیے تھا، جتنا احتجاج کرنا چاہیے تھا، ویسا نہیں ہوا. اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے لوگ بھی میں نے دیکھے کہ یہاں پر بھی عمران ریاض کی گمشدگی پر بھی اپنے سکور سیٹل کرنے میں لگے ہوئے تھے، لیکن کچھ لوگوں نے اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ بھی کیا اور عمران ریاض کے لیے آواز اٹھائی. میں خاص طور پر مینشن کروں گی حامد میر صاحب کو، کہ جن کی اگرچہ عمران ریاض کے حوالے سے ایک مختلف موقف رہا ہے اور ان کے ساتھ ایک چپکلش بھی رہی، لیکن اس کے باوجود بھی عمران ریاض کو جب لاپتہ کر دیا گیا تو اس کے بعد انہوں نے کئی دفعہ نہ صرف یہ کہ اپنے پروگرامز میں مختلف وزراء کے سامنے یہ آوازیں اٹھائیں، ان سے سوال کیے، بلکہ اس کے علاوہ بھی جگہ جگہ پر انہوں نے اس بات کو کویسچن کیا. تو یہ ان کی طرف سے ایک بہت اچھا جیسچر تھا. اور اسی طرح سے اور بھی کچھ ایسے صحافی جو ویسے عمران ریاض کے شاید اس طرح سے حامی نہ ہوں، ان کے موقف کی بھی حمایت نہ کرتے ہوں، لیکن بہرحال انہوں نے آواز اٹھائی. لیکن ایسے میں بہت سارے ابن الوقت لوگ بھی نظر آتے ہیں کہ جنہوں نے عمران ریاض بھائی کی گمشدگی سے، ان کے منظر سے غائب ہو جانے سے فائدہ اٹھایا، اوٹ پٹانگ قسم کی گفتگو کی، غیر ذمہ دارانہ گفتگو کی، ان کی صحت سے متعلق، ان کے سلامتی سے متعلق عجیب و غریب افواہیں اڑائیں، ان کی فیملی کو اذیت دینے کا، تکلیف دینے کا باعث بنے. تو اس سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ جب تک آپ کے پاس کوئی مصدقہ اطلاعات نہ ہو، آپ براہ مہربانی اپنا منہ بند رکھیں تاکہ دوسرے کو کم از کم اگر آپ کوئی خوشی نہیں دے سکتے تو تکلیف بھی نہ دیں. اور یہ سب باتیں کرنے کے بعد میں آخر میں خاص طور پر خراج تحسین پیش کرتی ہوں عمران ریاض بھائی کو کہ جنہوں نے بہت ہی ہمت اور جرت کے ساتھ یہ سارا وقت گزارا، اور اس سے پہلے بھی وہ جس ہمت اور جرت اور بہادری کے ساتھ لوگوں کو انفارم کر رہے تھے، اپنا کام کر رہے تھے، میرا خیال ہے کہ یہ بڑا کم اس دور میں دیکھنے کو مل رہا ہے. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ ہم سب پر اپنا رحم کرے، اللہ تعالیٰ کسی کو ایسی آزمائش سے نہ گزارے جس سے عمران ریاض بھائی اور ان کی فیملی کو گزرنا پڑا. اور ہم امید کرتے ہیں کہ جس طرح آج ان کے لیے خوشیوں کی خبر آئی ہے ان کے گھر میں، اسی طرح باقی جو قیدی ہیں، اسیران ہیں، خاص طور پہ سیاسی قیدی اور اسیران جو بے گناہ ہیں، ان کو بھی رہائیاں ملیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس ملک پہ اپنا رحم فرمائے، فیصلہ سازوں کے دل کے اندر نرمی بھی کرے اور ان کو عقل و شعور بھی دے کہ وہ بہتر فیصلے کر سکیں اور ملک کو اس گھٹن کے ماحول سے نکال سکیں اور ایک بہتر ترقی اور خوشحالی کے معاشرے کی طرف ہم جا سکیں. بہت شکریہ. آپ سے ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.